بردن دادگاه. جلسه دادگاهیم کلاً فکر کنم 5-6 دقیقه طول کشید. یه نماینده اطلاعات اونجا بود و قاضی و منشیش. بعد اتهام منو خوندن، نوشتن، گفتن که اقدام علیه امنیت ملی، محاربه. و اون وکیل تسخیری پا شد گفت که آقای قاضی، محاربه در قانون یعنی کسی که به اصطلاح محاربه رو واسه کسی به کار میبرن که اسلحه دست گرفته باشه، سلب آزادی و امنیت مردم رو کرده باشه. این موکل من حتی چاقوی میوه خوری هم دست نگرفته. بخوا سرم بوخشنده بخوا و خاطر خوا سرم پیبن و سرم و درد میخواد. सुन्नी कैदी शहराम अहमदी जिसको फांसी दी गई, ये इसकी वालदा है। سرم پیبنو خوا کمک تنکه سرم پیبنو سرم جان। 2 अगस्त 2016 को ईरानी इंटेलिजेंस के हुक्काम ने शहराम अहमदी के अहल खाना को फ़ोन करके कहा कि इसके साथ आखिरी मुलाकात के लिए आ जाइए। इसका वालिद कई सालों से इसको रिहाई दिलाने की कोशिश में था। بشكم ما خواي مرخصي كان يتري ما يجاز النكيشن عود دايكيا او انتوريو ما فون انتوريو। शहराम अहमदी अपने छोटे भाई बहराम अहमदी के साथ 2009 में सनंदश्त से बाजियाब किया गया, मगर इसके भाई को दिसंबर 2012 में किरिच कजल हिसार जेल में दूसरे 5 सुन्नी साथियों समेत फांसी दे दी गई। بهرام را قول من شو میوان من بو سهر نو دو دزن دیاکه هنده او فرمانه چی دیاکه کرده 3 نفر محمود هات من ناو فرسی انا آقا تو چکاره او چکاره تو ناوی چیز تو او ناوی چیز فرسی انا نوی چی والا من مردانه و دی هنده تو بیبرن بو اطلاحات گزارش کی هنده بعد السؤال يكنوا بياني مرخصتكين برونو إذا أو بالنبليان یادم کرد. لا يردام کرد. शहराम ने अपनी एक रिपोर्ट में लिखा है कि 5 मिनट की अदालत में इनके वकील को दिफा करने की इजाज़त देने की बजाय जज ने इन पर बाहमी जंग का इल्ज़ाम लगाकर इनको फांसी का हुक्म दे दिया। शहराम अहमदी के अहले खाना कई सालों से इन तवील और कठिन रास्तों को तय करते हैं ताकि इनसे किरज शहर की जेल रजाई में मुलाकात कर सकें, और एक सफर जो कि शदीद गर्मी के मौसम में किया गया था, शहराम अहमदी के अहले खाना का वहां से वापसी पर सफर के दौरान शदीद एक्सीडेंट हुआ, जिसकी वजह से इनकी वालदा और बहन को दिमाग में शदीद चोटें आईं। هر وقتم نو خمو بیدم و عملیات اسم لامنیه دستمنیه چاومنیه پامنیه। सुप्रीम कोर्ट ने 2016 में शहराम अहमदी को फांसी का आर्डर वापस लेकर मामला 28वीं इनकिलाबी ब्रांच को भेज दिया, मगर इसी साल काजी मोहम्मद मुगीसा ने दोबारा शहराम अहमदी की फांसी का हुक्म जारी किया। कई दिन पहले शहराम किरच की जेल के हुक्काम और चीफ एग्जीक्यूटिव ने सुन्नी कैदियों की जेल में जाकर इन कैदियों से कहा अपने आप को फांसी के लिए तैयार करें। ईरानी जालिम हुकूमत ने शहराम अहमदी पर दहशतगर्द ग्रुपों के साथ मुलव्वस होने का इल्जाम लगाया, लेकिन शहराम अहमदी ने कई बार खत लिखकर कहा कि इल्जामात का कोई सबूत नहीं है। उन्होंने ईरानी जाबिर हुकूमत से ये दरख्वास्त की कि इनको एक आज़ाद वकील की खिदमात हासिल करने की इजाज़त दे दें ताकि वो अपना दिफा कर सकें। उन्होंने अपनी जान इस्लाम की तबलीग के लिए वक्फ कर रखी।
یەکیان ئیعدام کرد بەهرامیان ئیعدام کرد وچکەکەم ئەو هۆشی پێمەوە مثال اردو 100 کا چهره